والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا الہ العالمین یا پاک پروردگار عالم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ذی الجلال والاکرام، تیرے بندے، بھولے ہوئے بندے، در بدر بندے، گناہ کار بندے، خطا کار بندے، میلے کچیلے بندے، تن بھی میلا، من بھی گندا، ظاہر ستھرا نہ ہی باطن اچھا، گناہ گناہ ہائے گناہ، نام اعمال کالا، گندے دن سیاہ راتیں، نافرمانیاں، دین سے دوریاں، اللہ کی ناراضگیاں، شریعت کی بغاوتیں، مولا آنکھ میلی، ہائے الہی زبان گندی، اللہ سوچ گندی، دل کالے، روح میلی، وجود گندا، سر سے پاؤں تک کالک، کیا ہے دامن میں کہ تجھے منہ دکھائیں، کیا ہے ان ہاتھوں میں کہ تیری بارگاہ میں اٹھائیں، گندی زبان سے کیا مانگے، میلے چہرے کیا دکھائیں، مولا یہ گندے وجود تیری بارگاہ میں رکھ دیے، یہ خطا کار بندے تیرے دربار میں آ گئے، اللہ اللہ اس لیے نہیں کہ ہم حقدار ہیں، اس لیے کہ تو ہمارا پروردگار ہے، تو رحمان ہے، تیری رحمت نے ہمیں حوصلے دیے، تو رحیم ہے، تیری رحمت نے ہمیں حوصلے دیے، ہم آ گئے، تو کریم ہے، تیرے کرم نے بلایا، ہم آ گئے، بخشش کی رات ہے، اس رات نے ہمت دلائی، ہم آ گئے، تیری رحمت برس رہی ہے، ہم نے بھی جھولیاں پھیلا دی، تیرا کرم برس رہا ہے، ہم نے بھی ہاتھ پھیلا دیے، کروڑوں کی بخشش ہو رہی ہے، ہم نے بھی حاضری لگوا دی، کاش ہماری بھی بخشش ہو جائے، آج کی بخشش والوں میں ہم بھی شامل ہو جائیں، آج جن کے گناہ دھلے ان میں مولا ہمیں بھی شامل کر لے، آج امت میں جن کی بخشش ہو اللہ ہمیں بھی شامل کر لے، مولا رحمت سے محروم نہ رکھنا، اے اللہ کرم سے محروم نہ رکھنا، اپنی عطا سے محروم نہ رکھنا، مولا آج کی رات بھی جھولی خالی رہ جائے تو کہاں سے یہ جھولی بھرے گی، اللہ آج بھی رات خالی چلے جائے تو یہ ہاتھ کہاں سے ان کو بھیک ملے گی، مولا ہمیں تو کوئی منہ نہ لگائے، ہم عیبی، ہم گندے، ہم پاپی، ہم گناہگار، دنیا ہم پہ تھوکے، یا اللہ ہمیں کوئی منہ نہ لگائے، تیری رحمت کے سوا گناہگاروں کا کون سہارا ہے، تیرے حبیب کے سوا ہمارا کون واسطہ ہے، مولا تیرے قرآن کے سوا
हमारी उम्मीद क्या है, हमारी आस क्या है। आज की रात है, आसमान से रहमतें बरस रही हैं, हम भी दामन लिए बैठे हैं। मौला तेरी बख्शिश की बात है। आदमी खाली जाए नहीं, मौला खाली नहीं जाए। अल्लाह आज भी खाली जाए, आज भी झोलियां खाली नहीं हो सकता। मालिक तेरी रहमत की शान नहीं है, तो मांगने वालों को खाली नहीं लौटाता। मौला हम तो कुछ भी नहीं है, हुजूर का नाम तो बड़ा है ना मालिक। हम तेरे महबूब का वास्ता लाए हैं। देख मौला हम कितना बड़ा वसीला लाए हैं, जिसका वसीला तूने हमें अता किया है। ऐ अल्लाह सोने पाक मोहम्मद करीम का वास्ता है मौला, हम गुनाहगारों को माफ कर दे। अल्लाह हमें माफ कर दे, ऐ अल्लाह हमें माफ कर दे। हमारे हाथों में क्या रखा है, हमारे लफ्जों में क्या रखा है। तेरे महबूब आधी रात को उठ के आंसू बहाते थे ना, हुजूर हमारे लिए कितना रोए हैं मौला। हुजूर का एक आंसू का सदका पूरी उम्मत की बख्शिश हो जाए। हमारे हुजूर ने कितने हाथ उठाए हमारे लिए मौला। वो जो महबूब गारों में आधी आधी रात को उठ के जो दुआएं करते रहे, या अल्लाह उन दुआओं का वास्ता आज की दुआ कबूल फरमा ले मौला। अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे, अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह या अल्लाह तेरे बंदे हैं, तुझे माबूद मानते हैं, तेरे सिवा कोई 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 गुनाह माफ करने वाला नहीं है। मौला तेरे दर पे खड़े हैं, तुझसे आस है, उम्मीद है, हम तड़प रहे हैं। ऐ अल्लाह बुजुर्ग सफेद रीश बैठे हैं, ऐ अल्लाह नौजवान तौबा इस्तग़फ़ार कर रहे हैं। ऐ अल्लाह मेरी माएँ बहनें बेटियां भी आंसू बहा बहा के तुझसे इल्तिजा कर रही हैं। मौला किसी के आंसू कबूल कर ले, हमारी बख्शिश कर दे। किसी की आहें कबूल कर ले मौला, हमारी बख्शिश कर ले। किसी का दर्द भरा नागा, दर्द भरा नौहा कबूल कर ले, हमारी बख्शिश कर दे मौला। हम फरियादी हैं अल्लाह, हम फरियादी हैं। ऐ अल्लाह फरियादी है, फरियाद सुन ले। ऐ अल्लाह हमें गुनाहों की माफी अता कर दे। या अल्लाह हमें गुनाहों की माफी अता ही करता है। सुबह ढल जाए हम तुझसे बख्शिश मांगते रहे, दिल करता है मांगते मांगते हमारी रूहें निकल जाए। दिल करता है तेरे दर पे पड़े रहे, हम फड़कते रहे, हम तेरे हिजर में, तेरे इश्क में मचले मौला। तुझे करे मौला, तेरी याद में मौत आ जाए, तेरे जिक्र में मौत आ जाए। ऐ अल्लाह तौबा कबूल कर ले मौला। आमीन ऊंचा बोलिए मौला, तौबा कबूल कर ले अल्लाह, तौबा कबूल कर ले अल्लाह, हमारी तौबा कबूल कर ले। या अल्लाह हमें तौबा पे इस्तकामत दे दे। हम नाफरमान हैं, हम वादा खिलाफ हैं। तौबा करना और तोड़ना हमारा वतीरा है, हमारा शेवा है। अल्लाह आज की तौबा पे इस्तकामत दे दे, हमारे कदमों को इस्तकामत दे दे। शैतान वर्गलाए मौला, तू हिम्मत दे, हमें इस्तकामत दे दे। शैतान वस्वसे डाले मौला, हमें कायम रहने की तौफीक अता कर दे मौला। आज तक जितने गुनाह किए हैं, दिन की उजालों में या रात के अंधेरों में, जाहिर किए या बातिन किए, छोटे किए या बड़े किए, तू सबसे बाखबर है। हम तेरी बारगाह में एक एक गुनाह का हुजूर के वास्ते से माफी मांगते हैं। या अल्लाह हमारे गुनाह माफ फरमा दे। ऐ अल्लाह हम वादा करते हैं, जो गुनाह कर चुके आज के बाद ही होंगे मौला, हम सिद्क़ के दिल से वादा कर रहे हैं, हमें वादा निभाने की तौफीक अता कर दे मौला। तू बचाए तो बचे, तू ना बचाए तो कौन बचे मौला। हमें अपनी रहमतों का हिसार अता कर दे, हमें अपनी रहमतों में पनाह अता कर दे मौला। शैतान नफ्स से हमारा लईन है, हमें गुमराह कर देता है मौला। तू सहारा है, तू करीम है। ऐ अल्लाह रहमत कर दे, रहमत कर दे, रहमत कर दे मौला। हमें आज की तौबा पे इस्तकामत अता फरमा दे। ऐ अल्लाह आज की रात, पूरी रात तेरी बारगाह में गुजारी, तेरे ये बंदे और बंदियां बड़ी उम्मीदें लेकर आए हैं।
कब का इंतजार था कि शब बारात आएगी तो अपने मालिक से मांगेंगे। इंतजारों के बाद आज ये रात मिली है, रात का ये पहर मिला है। ऐ अल्लाह, जो दुखी जो दुआ लेके आया है कबूल कर ले, जो मन में ख्वाहिश लेके आया है कबूल कर ले। हम बीमार बैठे, हमारे घरों में बीमार, अस्पतालों में बीमार पड़े, कोई छोटी मरज में, कोई बड़ी मरज में। करीम रब आज की रात का सदका तमाम बीमारों को सेहत अता कर दे। हम बीमार हैं तो सेहत दे दे, घरों में बीमार हैं तो सेहत दे दे, अस्पतालों में जिसका जो बीमार है सेहत दे दे। कारी साहब ने कहा इनके वालिद साहब अलील है, मौला सेहत अता फरमा दे। हमारी एक अजीजा अलील है, दुआ करें अल्लाह पाक सेहत अता फरमा दे। मेरे दोस्त हाजी साहब हैं, उनको कैंसर की रिपोर्ट आई है, या अल्लाह उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा, सेहत कामला अता फरमा। मौला इस रात की दुआओं के लिए किबला कारी साहब, सादाते किराम, पीर साहिबान, दोस्त अहबाब से जिसने दुआ के लिए कहा, तमाम के बीमारों को सेहत अता फरमा दे। या अल्लाह पाक अगर कोई दुखों का मारा बैठा है, आज की रात का सदका दुखों से छुटकारा अता फरमा दे। ऐ अल्लाह अगर कोई मुसीबतों में घिरा बैठा है, मौला मुसीबतों से पनाहें अता फरमा दे। या अल्लाह हमारी मुश्किलात आसान कर दे, हमें मुसाइब व अलाम से निजात अता फरमा दे। ऐ अल्लाह कोई कर्ज तले डूबा बैठा है, तेरी जात के सिवा कोई सहारा नहीं, मौला गैब से मकरूजों को कर्जों से खलासी अता फरमा। ऐ अल्लाह कोई बे औलाद झोली उठा के बैठा है, औलाद का तलबगार है, मौला करम कर सेहत उनको नेक और साले औलाद अता फरमा। मौला बे औलाद झोलियां आबाद कर दे। किबला शाह साहब के लिए दुआ के लिए कहा गया, मौला औलाद साले अता फरमा। हुजूर की आल का सदका नेक औलाद अता फरमा, झोली आबाद फरमा। मौला हर बे औलाद की झोली भर दे, हर बे औलाद की झोली भर दे, हर बे औलाद की झोली भर दे। मौला जिनकी बच्चियां हैं, बेटे मांगते हैं, अपने फजल से मौला बेटियों वालों को बेटे अता फरमा दे। ऐ अल्लाह जिनकी औलादें हैं, औलादों को माँ बाप की इज्जत की तौफीक अता फरमा दे। या अल्लाह बच्चे बच्चियां जवान हैं, रिश्तों के असबाब नहीं बनते, माँ परेशान है, बाप परेशान है, बच्चियां घर की दहलीज पे बैठे बैठे परेशान हैं, मौला रिश्तों में आसानियां पैदा फरमा दे। मौला राहें खोल दे, मुश्किलें आसान कर दे, रुकावटें दूर कर दे, बंदिशें तोड़ दे। मौला अपने बंदों और बंदियों के लिए आसानियां पैदा फरमा दे। या अल्लाह करम कर, हमारी खेतों खलियान में बरकतें अता फरमा, हमारे बागात में बरकतें अता फरमा, हमारी जमीनों में बरकतें अता फरमा। ऐ अल्लाह गैब की मुसीबतों से अमान अता फरमा, गैबी हादसात से अमान अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारी इज्जतों की हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह हमारी जान की हिफाजत फरमा, मौला हमारे माल की हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह हमारे कारोबार की हिफाजत फरमा, हमारी जमीनों खेतों खलियान की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमें गैबी आफात से बचा, हमें मूजी अमराज से बचा। या अल्लाह हमारी फरियादें सुन ले, हमारी आरज़ुएं पूरी कर ले, हमारी दुआएं कबूल कर ले, हमारी इल्तिजाएं कबूल फरमा ले। या अल्लाह करम कर दे, मुल्क पाकिस्तान को अमन इस्तेकाम अता फरमा। दुनिया भर में जो मुसलमान दर बदर हैं, जलील और रुसवा हैं, या अल्लाह मसलूम मुसलमानों की मदद फरमा। ऐ अल्लाह जहां जहां मुसलमानों पर आफात टूटी है, जलजला वाले हैं, सैलाब वाले हैं, तमाम मुसलमानों की मदद फरमा। जो शुहदा हैं उनकी बख्शिश फरमा, मगफिरत फरमा, दर्जात को बुलंदी अता फरमा। या अल्लाह करम फरमा, करम फरमा, करम फरमा, हमें मक्कतुल मुकर्रमा की हाजिरी अता फरमा। ऐ अल्लाह हमें हुजूर के दर की हाजिरी अता फरमा। या अल्लाह जिंदगी ढलती जा रही है, मौत सर पे आन पड़ी है, अब करम कर दे, हमें तेरे नबी से बहुत इश्क है, हम तेरे हुजूर पे जान देते हैं, हमने हुजूर को देखा नहीं है। अल्लाह हमें ख्वाब में हुजूर की ज़ियारत नसीब। वो कैसी रात होगी, वद्दुहा का दीदार, हाय हाय, कोई ऐसी नींद देते हमें हुजूर का दीदार नसीब हो जाए, कोई ऐसी रात दे दे।
ویلے تانا یار دیا بیٹھی رو رو کا گنارا فالا پاما تیرے قاصد بھیجا فالا پاما تیرے قاصد بھیجا میرا تھی گیا حال بیمار یار بجوڑ جیون کوڑ قسم کو قسم کو یار بجوڑ جیون کوڑ ان اندر درد ہزارہ یار فریدہ میں تھی وے روا جویں وچھڑی کوج ہونا آیوں تے میں جان نہ دے سا چلے کون ہجر دیا مارا سپنے وچ مینوں ماہی ملے آتے میں گل وچ پاپی ابا دردی ماری ڈردی ماری اکھنا کھولا کتے پھر وچھڑنا چاہتا یا اللہ تیرا کیا جائے گا ہم غریبوں کا بھلا ہو جائے گا ہم عاشقوں کے زخموں کو مرہم مل جائے گی بے قرار دلوں کو قرار آ جائے گا ان پیاسی آنکھوں کی پیاس مولا ہمیں حضور کا دیدار عطا فرما دے آقا پاک کا دیدار عطا فرما دے آقا پاک کا دیدار عطا فرما دے ایک دفعہ درود پاک ایک دفعہ الحمد شریف 3 مرتبہ کل شریف پڑھ کر مل کرے ہم اپنے مرحوموں کو ایصال ثواب کریں آمین قبل تو نبی اے اللہ پاک رات بھر جو ذکر ہوا تلاوت ہوئی درود پڑھا گیا سبحان اللہ اللہ اکبر ماشاءاللہ جو بھی تیرے نام کو یاد کیا گیا ثنا خوانی ہوئی قرآن حدیث کے بیانات ہوئے خیراتوں کے اہتمام ہوئے جملہ امور کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان کا ثواب تیرے پیارے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما تیرے سونے نبی کا واسطہ رسول اعظام انبیاء کرام علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما آقا پاک کی اہل بیت آقا پاک کی صحابہ اور صحابیات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو ایصال ثواب کرتے ہیں قبول فرما تابعین تابعین تمام سلاسل اولیاء کاملین جمی مومنین مومنات مسلمین مسلمات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما آستانہ علیہ مسوشہ کے جتنے سادات کرام اولیاء کرام مزاروں میں تشریف فرما ہے ان تمام سادات کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اے اللہ تیرے بندے اور بندیاں بیٹھے ہیں ہم میں سے کسی کا باپ کسی کی ماں کسی کے اور آبا و اجداد کسی کی بہن کسی کا بھائی کسی کا بیٹا بیٹی کسی کے گھر والی کسی کا گھر والا جس کا جو بھی چھوٹا بڑا ایمان کے ساتھ مرد عورت دنیا سے چلے گئے ہم اپنے پیاروں کو یہ ثواب پہنچاتے ہیں یا اللہ پاک ان کے لیے قبول فرما اے اللہ ان کی بخشش فرما دے یا اللہ ان کی مغفرت فرما دے اے اللہ ان کی قبروں کو سکون عطا فرما دے یا اللہ پاک ان کو قیامت میں آقا پاک کا دیدار نصیب فرما آقا پاک کی شفاعت نصیب فرما اے اللہ ہم نے صدق کے دل سے معافی مانگی ہے ہمیں اس توبہ پہ استقامت عطا فرما مولا کوئی شک نہیں کوئی شبہ نہیں ہم یقین کے ساتھ دعا اختتام کر رہے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ ہمارے میل دھل گئے ہیں تو نے ہمیں بخش دیا ہے ہمیں پورا یقین ہے تو نے ہمیں بخش دیا ہے مولا آئندہ گناہوں سے بچنے کی بھی توفیق عطا فرما آئندہ نیکی پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اس محفل کو سجانے کے لیے اہل علاقہ بڑا تعاون کرتے ہیں مہنگائی کے باوجود لوگ اپنا تعاون پیش کرتے ہیں یا اللہ جس نے تھوڑا یا زیادہ جو بھی تعاون کیا یا اللہ قبول فرما لے سب کے رزق میں برکت فرما دے جان و مال میں برکت فرما دے عزت و آبرو میں برکت فرما دے کاروبار و روزگار میں برکت فرما دے
جنہوں نے تعاون کیا دنیا میں بھی جزائے خیر، آخرت میں بھی جزائے خیر عطا فرما۔ صوفی صاحب کہیں، قاری صاحب کہیں، بہت اچھے انسان ہیں، سادے انسان ہیں۔ برادرم قاری محمد فیاض چشتی صاحب، یا اللہ پاک یہ قرآن کی جو خدمت کر رہے ہیں ان کو اپنی جناب سے جزائے خیر عطا فرما۔ یہاں جو درسگاہ قائم ہے یا اللہ پاک اس کو مزید ترقی عطا فرما، جو اس سے تعاون کرتے ہیں ان کو بھی عزت و آبرو اور برکتیں عطا فرما۔ ہم نے اپنے بچوں اور بچیوں کو قرآن کی تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير۔ سهل يا إلهي سهل يا إلهي سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سيد الأبرار والمرسلين۔ وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔